बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम क्लास पंजों। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। अज़ीज़ तलबा व तलबात, आज हम आपके लिए क्लास पंजम की किताब माशरती उलूम का सबक नंबर 1 लेकर हाजिर हुए हैं, जिसका नाम है शहरियत। तो हमारा पहला सबक कौन सा है? शहरियत यानी सिटीज़नशिप। सबक का मौज़ूआती मुताला करते हैं। शहरियत और इंसानी हुकूक। हम में से हर शख्स को किसी न किसी मुल्क की शहरियत हासिल होती है। एक शख्स की वो कानूनी हैसियत जिससे उसको किसी भी मुल्क या रियासत का फ़र्द तस्वर किया जाता है, शहरियत कहलाती है। एक शहरी होने के नाते हमारे बहुत से हुकूक और ज़िम्मेदारियाँ हैं। हर हुकूमत का अव्वलीन फ़र्ज़ है कि वो शहरियों के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाए, और हर शहरी का फ़र्ज़ है कि वो अपनी ज़िम्मेदारियाँ पूरी तरह अंजाम दे। रियासत की तरफ से शहरियों को बहुत से हुकूक हासिल होते हैं। ये ऐसे कानूनी और मुआशी हुकूक होते हैं जिनसे शहरी बेहतर ज़िंदगी गुजार सकते हैं। शहरियों के हुकूक में से चंद दर्ज झैल हैं। नंबर 1, आज़ादी और ज़िंदा रहने का हक़। नंबर 2, आज़ादी इजहार का हक़। नंबर 3, अपने मज़हब और अक़ीदे के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने का हक़। नंबर 4, तालीम का हक़। नंबर 5, इज़्ज़त, पुरअमन इज्तिमा और आज़ादाना हरकत का हक़। नंबर 6, वोट देने का हक़। नंबर 7, तंजीम साजी और कोई भी पेशा इख्तियार करने का हक़। इन हुकूक का इस्तेमाल करते हुए हर शहरी की ज़िम्मेदारी है कि वो अपने फ़राइज़ बखूबी अंजाम दे। एक अच्छे शहरी की हैसियत से ही उसका अखलाकी और कानूनी फ़र्ज़ भी है कि वो अपने मुल्क के अमन और खुशहाली के लिए अपनी ज़िम्मेदारियाँ पूरी करे। अगला मौजू है शहरियों की ज़िम्मेदारियाँ। शहरियों की चंद अहम ज़िम्मेदारियाँ दर्ज झैल हैं। नंबर 1, अपने मुल्क का वफ़ादार होना और उसका शहरी होने पर फ़ख्र करना। नंबर 2, क़वानीन का एहतराम और उनकी पासदारी करना। नंबर 3, दूसरों से अच्छा सलूक रखना। नंबर 4, दूसरों के हुकूक, अकायद और राय का एहतराम करना। नंबर 5, दयानतदारी से टैक्स अदा करना। नंबर 6, अपने माहौल को हर किस्म की आलूदगी से बचाना। नंबर 7, वसाइल मसलन पानी, बिजली और गैस एहतियात से इस्तेमाल करना। नंबर 8, अपने इल्म और महारत का इस्तेमाल करते हुए मुआशरे के लिए फ़ायदेमंद साबित होना। नंबर 9, वसाइल का मुनासिब इस्तेमाल करना और रोज़मर्रा मामलात में ईमानदारी का मुज़ाहरा करना। अज़ीज़ तलबा व तलबात, क्या आप जानते हैं कि क़ायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह एक ज़िम्मेदार शहरी की आला मिसाल हैं? क़ायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह रहमतुल्लाह अलैह एक ज़िम्मेदार शहरी की आला मिसाल हैं। उन्होंने बरसग़ीर के मुसलमानों को एक अलग कौम और एक अलग पहचान देते हुए उनके हकूक़ के लिए आवाज़ उठाई। ये क़ायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह ही की क़यादत थी जिसके नतीजे में 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान दुनिया के नक्शे पर उभरा। अब्दुल सितार ईदी भी एक ज़िम्मेदार पाकिस्तानी होने की हैसियत से दुखी इंसानियत की खिदमत करते रहे हैं। अब्दुल सितार ईदी ने एक ज़िम्मेदार पाकिस्तानी होने की हैसियत से दुखी इंसानियत की खिदमत की और इस मकसद के लिए फ़लाही तंजीम ईदी फाउंडेशन कायम की। इस तंजीम ने पूरे मुल्क में बीमारों के लिए क्लिनिक और ब्लड बैंक, यतीमों, लावारसों, माजूरों के लिए पनाहगाहें और बच्चों के लिए कई स्कूल कायम किए। ये तंजीम पूरी दुनिया में कुदरती आफात और जंगों से मुतासरा इंसानों को इमदाद फराहम कर रही है। अब्दुल सितार ईदी की इन खिदमात पर हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से उन्हें निशाने इम्तियाज़ से नवाजा गया। मौजू है डिजिटल शहरी और उसकी ज़िम्मेदारियाँ। ऐसा शहरी जो समाजी और शहरी सरगर्मियों में हिस्सा लेने के लिए इंटरनेट और दीगर डिजिटल टेक्नोलॉजी के ज़राए मसलन फ़ेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम और ट्विटर वगैरह का मौसर इस्तेमाल करता है, डिजिटल शहरी कहलाता है। डिजिटल शहरी की ज़िम्मेदारी है कि वो अपनी और दूसरों की हिफाजत के लिए अखलाकी उसूलों का ख़ास ख्याल रखे।
डिजिटल शहरी तमाम इंटरनेट साइंस के उसूलों और कवानीन की पाबंदी करता हो, दूसरों के हुकूक और उनकी राय का एहतराम करे, बग़ैर इजाज़त लोगों की ज़ाती मालूमात, तस्वीर या काम के इस्तेमाल या इश्तिराक से गुरेज़ करे, तअस्सुब और गलत मालूमात फैलाने से गुरेज़ करे, किसी शख्स की साख और काम को नुकसान पहुंचाने से गुरेज़ करे, लोगों की ज़ाती मालूमात का एहतराम करे और बातचीत के वक्त मुनासिब ज़बान और बेहतर अल्फाज का इस्तेमाल करे। अगला मौजू है अक़वाम मुत्तहिदा और इंसानी हुकूक। खुराक, लिबास और रिहाइश इंसान के बुनियादी हुकूक हैं। उनके अलावा हर इंसान को आज़ादी से ज़िंदगी गुजारने, आज़ादी इज़हार और इंसाफ का हक़ मिलना है। ये सारे हुकूक इंसानी हुकूक कहलाते हैं। ये वो हुकूक हैं जिनके तहत तमाम इंसान यकसां बुनियादी ज़रूरियात और सहूलियात के हक़दार हैं। इंसानी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ और इंसाफ की फराहमी के लिए 1945 में अक़वाम मुत्तहिदा ने इंसानी हुकूक़ का आलमी एलामिया यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स तैयार किया। ये एलामिया 10 दिसंबर 1948 को दुनिया के सामने पेश किया गया। इस एलामिया के अहम नुकात ये हैं। नंबर 1, तमाम इंसानों के लिए आज़ादी और ज़िंदगी का हक़। नंबर 2, मज़हब की आज़ादी का हक़। नंबर 3, तालीम, सेहत, मुनासिब खुराक, रिहाइश, लिबास और समाजी तहफ़्फ़ुज़ का हक़। नंबर 4, इज़हारे राय की आज़ादी का हक़। नंबर 5, इम्तियाज़ी सलूक और ग़ुलामी से आज़ादी का हक़। नंबर 6, कानून के मुताबिक हर एक के साथ यकसां सलूक करने का हक़। नंबर 7, आज़ादाना काम करने और जायदाद रखने का हक़। ये हकूक़ सब के लिए यकसां हैं क्योंकि अल्लाह ताला के नज़दीक तमाम इंसान बराबर हैं, चाहे वो किसी भी कौम, रंग, नस्ल, सकाफ़त, मज़हब और ज़बान से ताल्लुक़ रखते हों। हर इंसान को चाहिए कि वो इंसानी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करे, सबकी इज़्ज़त करे, एक दूसरे की राय का एहतराम करे, इख्तिलाफ़ राय की सूरत में अपने अंदर बर्दाश्त पैदा करे ताकि दूसरों की बात को सुन सके। अगर किसी मामले में दूसरे की बात दुरुस्त हो तो उसको खुशदिली से मान ले। अगर दूसरे की बात सही ना लगे तो दलाइल से अपनी बात वाज़ह करे और बहस व मुबाहिसे से गुरेज़ करे। अगला मौजू है आज़ादी इज़हार की अहमियत। इंसानी हकूक़ के मुताबिक हर इंसान को अपने ख़यालात के इज़हार का हक़ हासिल है। 1948 के इंसानी हकूक़ के आलमी एलामिया UDHR के आर्टिकल 19 में कहा गया है, हर एक को राय और इज़हारे राय की आज़ादी का हक़ हासिल है। इस हक़ में किसी मदाखलत के बग़ैर राय कायम करना और किसी भी मीडिया के ज़रिए से और किसी भी सरहद से कतई नज़र मालूमात और नज़रियात को तलाश करने, हासिल करने और फराहम करने की आज़ादी शामिल है। आज़ादी इज़हार के नज़रिए को 19वीं सदी के बरतानवी मुफ़क्किर जॉन स्टुअर्ट मिल ने पेश किया। उन्होंने कहा कि माशरती तरक्की का वाहिद रास्ता ये है कि इंसानों को आज़ादाना तौर पर अपने ख़यालात का इज़हार करने दिया जाए। आज़ादी इज़हार एक मुतनव्वि माशरे की तश्कील में अहम किरदार अदा करता है। इससे माशरे में हम आहंगी और रवादारी पैदा होती है। इसके अलावा आज़ादी इज़हार किसी भी मुल्क में जमहूरी निज़ाम को फ़रोग़ देने में मुआवन साबित होता है। आज़ादी इज़हार माशरती बुराइयों से निजात पाने में मुआवन साबित होता है। किसी भी माशरती बुराई का ख़ात्मा उस वक्त तक नहीं किया जा सकता जब तक कि लोग उसके ख़िलाफ़ बात ना करें। आज़ादी इज़हार में इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि इससे किसी की दिल आज़ारी ना हो। अगला मौजू है अमन और तनाज़ा। माशरे में चूँकि मुख्तलिफ़ तरह के लोग इकट्ठे रहते हैं, इसलिए कभी कभार वो एक दूसरे की बातों से इख्तिलाफ़ भी करते हैं और बाज़ औक़ात इख्तिलाफ़ तनाज़े की सूरत इख्तियार कर लेता है। ज़्यादातर लोग तनाज़ात से बचने की कोशिश करते हैं ताकि वो अमन से रह सकें।
تنازعات لمبے عرصے تک موجود رہیں تو کئی مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم آپس کے تنازعات ختم کر کے امن و امان سے رہیں، خواہ وہ تنازعات گھریلو سطح پر ہوں یا اسکول کی سطح پر ہوں۔ اگلا موضوع ہے تنازعات کا حل۔ کسی بھی مسئلے کو بات چیت اور مذاکرات کے ذریعے سے حل کیا جا سکتا ہے۔ بات چیت کے ذریعے سے ہم بآسانی دوسروں کے نقطۂ نظر کو سمجھ سکتے ہیں اور اپنا نقطۂ نظر دوسروں کو سمجھا سکتے ہیں۔ بات چیت اور مذاکرات کے وقت چند باتوں کا خیال رکھنا ضروری ہے، جیسا کہ نمبر 1، بات چیت کے لیے مناسب الفاظ کا استعمال کریں۔ نمبر 2، دوسروں کو اپنی بات مکمل کرنے کا موقع دیں۔ نمبر 3، دوسروں کی بات غور سے سنیں۔ نمبر 4، دوسروں کے نقطۂ نظر کو سمجھیں۔ اگلا موضوع ہے امن اور ہم آہنگی کے فروغ کے طریقے۔ امن اور ہم آہنگی سے مراد معاشرے میں سکون اور آپس میں صلح سے رہنا ہے۔ امن اور ہم آہنگی سے معاشرے کے ہر فرد پر مثبت اثرات مرتب ہوتے ہیں اور لوگ بھی متحد رہتے ہیں۔ لوگوں کو متحد رکھنے کے ساتھ ساتھ امن کسی بھی ملک میں خوشحالی اور ترقی کا باعث بھی ہے۔ امن اور ہم آہنگی پیدا کرنے کے لیے کچھ باتوں کا خیال رکھنا ضروری ہے۔ نمبر 1، دوسروں کے ساتھ ہمیشہ نرمی اور رحم دلی سے پیش آئیں۔ نمبر 2، اختلافات کے باوجود دوسروں کی رائے اور نظریات کا احترام کریں۔ نمبر 3، غلطی کی صورت میں معذرت کر کے معاملہ حل کر لیں۔ نمبر 4، دوسروں کے حقوق غصب کرنے سے تعلقات میں خرابی پیدا ہوتی ہے، اس لیے ایک دوسرے کے حقوق کا خیال رکھیں۔ نمبر 5، کوئی بھی معاملہ پیش آئے تو امن اور ہم آہنگی کی خاطر صبر و تحمل کا مظاہرہ کرتے ہوئے مصالحت اختیار کریں۔ تو بچوں، کیا آپ جانتے ہیں کہ 21 ستمبر کو پوری دنیا میں امن کا دن منایا جاتا ہے؟ تو امن کا دن کب منایا جاتا ہے؟ 21 سپٹمبر کو۔ آگے ہے روزمرہ کے آداب۔ اچھا انسان ہمیشہ آداب کا خیال رکھتا ہے۔ ہمیں بھی ان آداب کو اپنی زندگی کا لازمی جزو بنا لینا چاہیے۔ نمبر 1، جب کسی سے ملیں تو سلام کریں۔ نمبر 2، ہر ایک سے اچھے اخلاق سے پیش آئیں۔ اچھا اخلاق اچھا انسان بناتا ہے۔ نمبر 3، اپنے والدین، اساتذہ اور بڑوں سے ہمیشہ عزت اور احترام سے پیش آئیں۔ نمبر 4، چھوٹوں سے پیار کریں۔ نمبر 5، بڑوں اور بزرگوں کے احترام میں نشست خالی کر دیں۔ نمبر 6، بات چیت کے دوران میں اپنی باری کا انتظار کریں۔ بات چیت کے لیے ہمیشہ نرم اور شائستہ لہجہ اپنائیں۔ نمبر 7، کسی کی چیز بغیر اجازت استعمال نہ کریں اور کسی کی چیز واپس کرتے وقت اس کا شکریہ ضرور ادا کریں۔ نمبر 8، مشکل وقت میں دوسروں کی مدد کریں۔ نمبر 9، ہر جگہ اصول و ضوابط اور قوانین کا خیال رکھیں اور ان کی پابندی کریں۔ نمبر 10، گھر، کمرہ جماعت، سکول، پارک اور ہسپتال وغیرہ کو ہمیشہ صاف رکھیں۔ نمبر 11، ہمیشہ صاف ستھری اور مفید غذائیں استعمال کریں اور کھانے سے پہلے اور بعد میں ہاتھ دھوئیں۔ نمبر 12، ہر قسم کے سماجی معاملات میں ایمانداری کا مظاہرہ کریں۔ اب ہم اسی سبق کی دی گئی مشق میں دیے گئے سوالات کو حل کریں گے۔ سوال ہے، دیے ہوئے سوالات کے مختصر جواب دیں۔ سوال نمبر 1، شہریت کی تعریف کریں۔ جواب، ایک شخص کی وہ قانونی حیثیت جس سے اس کو کسی بھی ملک یا ریاست کا فرد تصور کیا جاتا ہے، شہریت کہلاتی ہے۔ نمبر 2، انسانی حقوق سے کیا مراد ہے؟ جواب، انسان کا آزادی سے زندگی گزارنا، اظہار رائے کی آزادی
اور انصاف کا حق ملنا انسانی حقوق کہلاتے ہیں۔ سوال نمبر 3، روزمرہ زندگی کے کوئی سے 3 آداب بتائیں۔ جواب، روزمرہ زندگی کے 3 آداب یہ ہیں۔ نمبر 1، جب کسی سے ملیں تو سلام کریں۔ نمبر 2، ہر ایک سے اچھے اخلاق سے پیش آئیں۔ نمبر 3، چھوٹوں سے پیار کریں۔ اگلا سوال ہے، دیے ہوئے سوالات کے تفصیلی جواب لکھیں۔ اب اس میں سوال نمبر 1 ہے، آزادی اظہار کی کیا اہمیت ہے؟ کیا ہمیں اپنی رائے کے اظہار کی آزادی حاصل ہونی چاہیے؟ جواب، انسانی حقوق کے مطابق ہر انسان کو اپنے خیالات کے اظہار کی آزادی حاصل ہے۔ 1948 کے انسانی حقوق کے عالمی اعلامیہ UDHR کے آرٹیکل 19 میں کہا گیا ہے، ہر ایک کو رائے اور اظہار رائے کی آزادی کا حق حاصل ہے۔ اس حق میں کسی مداخلت کے بغیر رائے قائم کرنے اور کسی بھی میڈیا کے ذریعے سے اور کسی بھی سرحد سے قطع نظر معلومات اور نظریات کو تلاش کرنے، حاصل کرنے اور فراہم کرنے کی آزادی شامل ہے۔ 19ویں صدی کے برطانوی مفکر جان اسٹارٹ مل نے آزادی اظہار کا نظریہ پیش کیا۔ نمبر 1، معاشرتی ترقی کا واحد راستہ یہ ہے کہ انسانوں کو آزادانہ طور پر اپنے خیالات کا اظہار کرنے دیا جائے۔ نمبر 2، آزادی اظہار ایک متنوع معاشرے کی تشکیل میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ نمبر 3، اس سے معاشرے میں ہم آہنگی اور رواداری پیدا ہوتی ہے۔ نمبر 4، یہ کسی بھی ملک میں جمہوری نظام کو فروغ دینے میں معاون ثابت ہوتا ہے۔ نمبر 5، آزادی اظہار معاشرتی برائیوں سے نجات پانے میں معاون ثابت ہوتا ہے۔ نمبر 6، کسی بھی معاشرتی برائی کا خاتمہ اس وقت تک نہیں کیا جا سکتا جب تک کہ لوگ اس کے خلاف بات نہ کریں۔ نمبر 7، اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ اس سے کسی کی دل آزاری نہ ہو، ہر ایک کو اپنی رائے کی اظہار کی آزادی ہونی چاہیے۔ اگلا سوال ہے، امن قائم کرنے کے کون کون سے طریقے ہیں؟ اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ جواب، امن اور ہم آہنگی سے معاشرے کے ہر فرد پر مثبت اثرات مرتب ہوتے ہیں اور لوگ بھی متحد رہتے ہیں۔ امن کسی بھی ملک میں خوشحالی اور ترقی کا باعث بھی ہے۔ امن اور ہم آہنگی پیدا کرنے کے طریقے درج ذیل ہیں۔ نمبر 1، دوسروں کے ساتھ ہمیشہ نرمی اور رحمدلی سے پیش آئیں۔ نمبر 2، اختلافات کے باوجود دوسروں کی رائے اور نظریات کا احترام کریں۔ نمبر 3، غلطی کی صورت میں معذرت کر کے معاملہ حل کر لیں۔ نمبر 4، دوسروں کے حقوق غصب کرنے سے تعلقات میں خرابی پیدا ہوتی ہے، اس لیے ایک دوسرے کے حقوق کا خیال رکھیں۔ نمبر 5، کوئی بھی معاملہ پیش آئے تو امن اور ہم آہنگی کی خاطر صبر و تحمل کا مظاہرہ کرتے ہوئے مصالحت اختیار کریں۔ سوال ہے، درست جواب کا انتخاب کریں اور ٹک کا نشان لگائیں۔ اب یہاں پر کچھ سوال دیے گئے ہیں، ان کے آگے 4 آپشن ہیں، ان میں سے جو ایک آپشن ٹھیک ہے اس کو آپ نے ٹک کرنا ہے۔ تو نمبر 1 ہے، انسانی حقوق کا عالمی اعلامیہ UDHR دنیا کے سامنے پیش کیا گیا۔ الف 1946 میں، ب 1947 میں، جیم 1948 میں، دال 1949 میں۔ اس کا صحیح جواب ہے جیم 1948 میں۔ نمبر 2، اقوام متحدہ کی تنظیم قائم ہوئی۔ الف 1945 میں، ب 1946 میں، جیم 1947 میں، دال 1948 میں۔ صحیح جواب ہے آپشن الف 1945 میں۔ نمبر 3، آزادی اظہار کا نظریہ پیش کیا۔ الف گراہم بیل نے، ب آئنسٹائن نے، جیم جان اسٹارٹ مل نے، دال کارل مارکس نے۔ اس کا صحیح جواب ہے جیم جان اسٹارٹ مل نے۔
نمبر 4 ڈیجیٹل شہری استعمال کرتا ہے۔ الف کتاب، ب میگزین، جیم ریڈیو، دال انٹرنیٹ۔ صحیح جواب ہے انٹرنیٹ۔ سوال خطبہ حجۃ الوداع پیش کیا گیا۔ الف 6 ذی الحج، ب 8 ذی الحج، جیم 9 ذی الحج، دال 10 ذی الحج۔ صحیح جواب ہے جیم 9 ذی الحج۔ اگلا سوال ہے درست جملے کے سامنے درست اور غلط کے سامنے کراس کا نشان لگائیں۔ نمبر 1 انسانی حقوق تمام انسانوں کے لیے برابر نہیں ہیں۔ غلط، اس کے آگے کراس کا نشان آئے گا۔ نمبر 2 آزادی اظہار کے ذریعے سے ہم اپنے خیالات اور معلومات کو بول کر یا لکھ کر دوسروں تک پہنچا سکتے ہیں۔ درست۔ نمبر 3 امن اور ہم آہنگی معاشرے کے ہر فرد پر منفی اثرات مرتب کرتی ہے۔ غلط۔ نمبر 4 لوگوں کی ذاتی معلومات کا احترام کرنا ڈیجیٹل شہری کی ذمہ داری میں شامل ہے۔ درست۔ نمبر 5 دوسروں کے حقوق غصب کرنے سے تعلقات میں خرابی پیدا ہوتی ہے۔ درست۔ اوکے اسٹوڈنٹس، کل انشاءاللہ چیپٹر نمبر 2 کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔